अस्सलाम वालेकुम। बदलता पाकिस्तान के साथ मैं हूं हबीब अकरम। हाल ही में 18वीं तरमीम हुई तो उसमें एक शक जो ख़त्म की गई वो ये थी कि सियासी जमातों पर इलेक्शन की पाबंदी न रही। उसके नतीजे में ये सवाल पैदा हुआ कि क्या हमारी सियासी जमातें अपने अंदर जमहूरियत को बर्दाश्त नहीं कर सकती? क्या हमारे सियासी कायदीन अपनी अपनी जमातों में इख्तलाफ राय को बर्दाश्त नहीं करते? ये तासुर पूरी शिद्दत से पैदा भी हुआ और इस हवाले से सवालात भी उठाए जाने लगे। अमली सतह पर हम पूरी दुनिया में देखते हैं कि सियासी जमातों में दोनों तरह के सिलसिले चलते हैं। बाज़ सियासी जमातें अपने अंदर एक हुजूम का सा समा रखती हैं और उसमें जो दिल चाहे जिस आदमी का वो कह सकता है और अपने लीडर को बता सकता है कि उसके ख्याल में क्या होना चाहिए। और बाज़ सियासी जमातें ऐसी हैं कि जहाँ पे सिलेक्ट ग्रुप हैं जो बराह रास्त कायद से अपने राब्ते में रहते हैं और उन्हीं से बात करते हैं। इसके अलावा उनकी अंदरूनी बात बाहर सामने नहीं आने पाती। पाकिस्तान में ये दोनों मॉडल्स पॉलिटिकल पार्टीज़ के मौजूद हैं। पाकिस्तान का जो एक आइडियल मॉडल टू डिस्कस है वो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के अंदर जमहूरियत क्या है? क्या हमारे जनरली हमारे इन्वायरमेंट में जो सियासी जमातें काम कर रही हैं उनके अंदर जमहूरियत है? इस हवाले से ही आज हम बात करेंगे और इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब ब्रिगेडियर हामिद सईद साहब। तजिया कार हैं, ख़ुद मिनिस्टर भी रह चुके हैं, सियासत में के ऐसे तमाशाई भी हैं और सियासत के किरदार भी हैं। और ज़ईम कादरी साहब ख़ुद एक उभरते हुए नौजवान सियासतदान, पंजाब असम्बली के मेंबर भी हैं। अता मानिका साहब वज़ीर भी रह चुके हैं और अब भी हुकूमत का वो नीमे दरूं और नीमे बरूं किस्म का हिस्सा भी हैं। मानिका साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि क्या हमारी सियासी जमातों में जमहूरियत है? आप डिफ़ाइन करें पहले कि जमहूरियत से आपकी मुराद क्या है। अगर जमहूरियत से मुराद वही है जो अब्राहम लिंकन की डेफिनेशन थी कि इट इज़ ए गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल एंड फॉर द पीपल, तो वो तो भाई इस मुल्क में नहीं है, जमातों में कहाँ से आए? हमने तो जो देखा है पिछले 40-42 साल की अमली सियासत में, जब हम इनकी तरह कॉलेजों में थे, हमारे कुछ और तसव्वुरात थे, एक आइडियलिज़म था हमारे जहनों में। मैं भी पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट हूँ। आइडियलिज़म था। और मैं आपको बताऊँ, उस ज़माने में जब अभी हम गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में थे तो वो मशहूर इलेक्शन हुआ था मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना का, मादरे मिल्लत का, सदर अयूब के साथ, और ऐसा शोर व गौगा था इस पूरे लाहौर में और तुलबा के महफ़िलों में और तंजीमों में कि जी बड़ा अवामी शऊर बेदार हो गया। और वो अवामी शऊर अगर बेदार हुआ था तो उसके बाद फ़ौरन ही वो सो गया जब अयूब खान जीत गया। तो गुजारिश ये है कि मैं आपको दयानतदारी से ये कह सकता हूँ कि इस मुल्क में वो जो जमहूरियत जिसका आप मगरबी जमहूरियत जहाँ से आइडिया है, वो जमहूरियत मैंने तो यहाँ कभी नहीं देखी। आपने किस किस्म की जमहूरियत देखी दैन? हमने देखी है वो जमहूरियत जो एक अल्लामा इकबाल ने इबलीस की मजलिस शूरा में बड़े शैतान के मुंह से अपने छोटे शैतानों को तारीफ़ करते हुए कहा था कि हमने खुद पहनाया है शाही को जमहूरी लिबास, जब ज़रा आदम हुआ है खुद शनासो खुद नगर। यहाँ पे जो जमहूरियत है उसमें जमहूर का कहीं रोल नहीं, कहीं ज़िक्र नहीं, माँ सिवाय इस बात के कि वो डंगर माले की तरह पोलिंग स्टेशन पे जाए, अपना पर्ची डाले, उसे कोई पता नहीं है गधे घोड़े की तमीज़ क्या है, किस लिए वोट दे रहा हूँ, कोई प्रोग्राम नहीं है। पार्टी मंशूर है तो उम्मीदवार को मेरे समेत पता ही नहीं होता कि हमारी पार्टी का मंशूर क्या है, और उसके बाद कोई नाम नहीं लेता जब हुकूमत में आते हैं मंशूर का। तो इस निज़ाम में जिसको हम चलाने की कोशिश कर रहे हैं, हमने तो ये देखा है जब से होश संभाला है कि या आमिराना जमहूरियत है और या जमहूरी आमरीत। ज़ईम कादरी साहब डिसइल्यूजन्ड हैं जमहूरियत से। यूँ लगा है कि 40 साल की ज़िंदगी जो है वो जमहूरियत की स्ट्रगल में गुजर गई लेकिन जमहूरियत की नज़र नहीं है। मैं मानिका साहब मेरे बुज़ुर्ग हैं जी, मेरे वालिद के हम असरों में से हैं, मेरे लिए बहुत मोतबर हैं। मैं इनसे डिसएग्री तो नहीं कर देता, लेकिन माजरत के साथ मैं उसका ज़िम्मेदार भी अपनी पहली जनरेशन को ठहराता हूँ, हमसे पहले लोगों की,
کہ 40 برس اگر 50 برس انہوں نے اس میں گزارے تو اس کو فائٹ آؤٹ کیوں نہیں کیا. میں مانیکا صاحب کی اس بات سے بالکل یہ ایگری کرتا ہوں کہ وی کوڈ ناٹ اچیو دوز گولز. جمہوریت یا تو ہوتی ہے اور اگر اس کی کوئی بھی ایک موڈیلٹی موجود نہیں ہے تو وہ جمہوریت نہیں رہتی. تو سیاسی جماعتوں میں کیا صورت میں آپ کو ادھر ہی آ رہا ہوں. عرض یہ ہے کہ آپ نے ذکر کیا پروسیس کا, تو جمہوریت کی سب سے بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ پروسیس اگر چلتا رہے تو یہ اپنے آپ میں اس بات کی ضمانت رکھتا ہے کہ اپنے بیسک انفراسٹرکچر کو دیکھیں نا. ہمارے ہاں آج تک وہ بیسک پولیٹیکل انفراسٹرکچر جو کتاب میں اور جو لوگوں کے مہذب معاشروں میں موجود ہے وہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکا. ہماری لڑائی تو بیسک پولیٹیکل انفراسٹرکچر کی ہے. سب سے بڑی وجہ اس میں یہ رہی کہ فوج کے بار بار اس ملک پہ اقتدار پر قبضے کے. آپ نے ڈکٹیٹرشپ کی بات کی, میں نہیں سمجھتا کہ ڈکٹیٹرشپ میں کوئی بھی ایک ایسا عمل, ہاں یہ جس طرح مانیکا صاحب نے فرمایا کہ اگر وہ ڈکٹیٹر بن کے رہے تو پھر وہ ان ایڈوانٹیجز کو استعمال کر سکتا جو ایک ڈکٹیٹر کے ہوتے ہیں. یہاں وہ بھی نہیں ہو سکا. ڈکٹیٹر نے ہمیشہ ڈیموکریٹ بننے کی کوشش کی اور ڈیموکریٹ نے ہمیشہ ڈکٹیٹر بننے کی کوشش کی. آج کی کیا پوزیشن ہے؟ آج دیکھیں نا, آج کیا جمہوریت ہے آپ کی پارٹی میں؟ سوال یہ ہے. میں سمجھتا ہوں جی کہ اگر نہیں ہے تو ہونی چاہیے, لیکن تبدیلی بہت بڑی ہے. وہ باتیں جو آج سے 10 سال پہلے ہوا کرتی تھی اب مشاورت بھی ہوتی ہے, عمل بھی جاری و ساری ہے اور لوگوں کی بات سننی پڑتی ہے, سنی جاتی ہے. لیکن میں پھر یہ کہوں گا کہ اگر کسی پولیٹیکل پارٹی میں جمہوریت نہ لائی جائے تو میرا خیال میں اس کو جمہوری پارٹی کہنے کا کوئی حق نہیں ہے. جہاں تک آپ نے بات کی 18th امینڈمنٹ کی, تو وہاں پہ کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے اس کے خلاف ووٹ دیا اور قائد محترم میاں محمد نواز شریف نے اس پر ان کی سرزنش نہیں کی. اس کو پاس کروانا یقیناً ایک بہت بڑا اسپیکٹرم تھا, اس سے بہت سارے ایڈوانٹیجز لیے جا رہے تھے, ہم نے اس کو روکنا مناسب نہیں سمجھا. لیکن میاں محمد نواز شریف نے آج پچھلے 8 ماہ سے یہ پارٹی کی تنظیم توڑی ہوئی ہے. اس کی صرف یہ وجہ ہے, میں پنجاب چیپٹر کا انچارج ہوں جی, ہم نے گراس روٹ لیول سے الیکشن کروانے ہیں, یو سی لیول سے لے کر آل دا وے ٹو دا پریزیڈنٹ لیول, اور وہ الیکشنز باقاعدہ نظر آئیں گے کہ لوگ لڑ رہے ہیں آپس میں. پہلے جیتنے والا جو ہوگا وہ صدر ہوگا, جو سیکنڈ نمبر پہ آئے گا وہ جنرل سیکرٹری بن جائے گا. حامد سعید صاحب جناب, کیا ہماری پارٹیوں میں جمہوریت ہے؟ بلکہ اب تو سوال میرا خیال تھوڑا سا بدل گیا. مانیکا صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں اس طرح سے جمہوریت نہیں ہے. میں بیشتر عرصہ فوج میں تھا اور کافی عرصہ فوج میں نہیں بھی تھا. پہلے 20 سال میں فوج میں نہیں تھا, 32 سال فوج میں گزارے, اب ریٹائر ہوئے, 15 سال ہو گئے. اس کا مطلب 35 سال فوج سے باہر, 32 سال فوج کے اندر. میں نے دونوں اینگل سے دیکھا ہے. بدقسمتی سے فوج ایک پولیٹیکل آپشن بن گئی ہے. میں لفظ ایمفیٹیکلی کہتا ہوں, بدقسمتی سے فوج ایک پولیٹیکل آپشن بن چکی ہے اس ملک میں, جو ہونا نہیں چاہیے تھا لیکن ہے. کہ جب لوگ گڈ گورننس چاہتے ہیں اور دیکھتے ہیں گڑبڑ زیادہ ہو رہی ہے یا ملکی مفادات کے اوپر کمپرومائز ہو رہا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ یہ پارٹیاں تو کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے, تو فوج آ جائے. ایک ماحول سا بن جاتا ہے جب لوگ پولیٹیکل پارٹیوں کو چھوڑ کے فوج کی طرف دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. میں پھر انورٹڈ کامرس کے اندر کہتا ہوں بدقسمتی سے. اچھا حامد صاحب, بغیر صاحب یہاں پہ ایک بڑا سوال پیدا ہوتا ہے جو پولیٹیکل سٹرکچر کے حوالے سے ہی ہے. وہ سوال یہ ہے کہ کیا وہ فوج جب حکومت میں ہوتی ہے اور وہ فوج جب حکومت میں نہیں ہوتی, کیا ان دونوں کی سوچ میں, اپروچ میں, ماہیت میں, سٹرکچر میں فرق آتا ہے کہیں؟ جی بالکل آتا ہے. اور میرے دوست نے بالکل صحیح فرمایا قادری صاحب نے کہ فوج اگر تو ڈکٹیٹرشپ لے کے آئے اور ڈکٹیٹر ہی بن کے رہے اور سارے معاملات کو سدھار دے, تو غالباً لوگ کہیں گے ڈکٹیٹرشپ ہی رہے.